कि ये उधर का नहीं है, इधर ही का है। वाकया आपने शायद सुना हो, 2 साल पहले मैं मदीना शरीफ में था। मस्जिद नबवी में फजर की नमाज पढ़ के बैठा था। देखा तो मेरे बगल में 2 नौजवान आकर के बैठ गए। उन्होंने थोड़ी देर के बाद मुझे कुरान दिया। मैंने कुरान लिया, उन्होंने आयते सजदा पढ़ी थी, सजदे तिलावत किया और कुरान लेकर के फिर तिलावत करने लगे। थोड़ी देर के बाद मैंने जब उनको गौर से देखा तो मैंने सोचा कि लाओ जरा इनसे बात करूं। मैंने अरबी ही में उनसे कहा अस्सलामु अलैकुम। उन्होंने कहा वालेकुम अस्सलाम। मैंने उनसे कहा हल अस्ततियु अन अतकल्लम, क्या मैं आपसे बात कर सकता हूं? उसने कहा ला बासा बिही, कोई हरज नहीं है, आप कर सकते हैं। मैंने उससे पहले नाम पूछा। उसने कहा इस्मी अब्दुल्लाह अल अत्ताश, मेरा नाम अब्दुल्लाह अल अत्ताश है। मैंने उससे पूछा ऐन तस्कुन, आप रहते कहाँ हो? उसने कहा अस्कुन अल्हम्दुलिल्लाह नहनु बिल मदीनतिल मुनव्वरा, अल्लाह का शुक्र है कि हम मदीना शरीफ में रहते हैं। जो ही उसने ये कहा, मैंने उसे सवाल किया फी अय्य महल्लतिन तस्कुन, किस मोहल्ले में रहते हैं? उन्होंने बताया अस्कुन फी हय्युल बहर, हम हय्युल बहर में रहते हैं। फिर मैंने उससे पूछा मादा तश्तगिल, आप करते क्या हो? उसने कहा तअल्लम फिल कुल्लिया, हम कॉलेज में पढ़ते हैं। हमने उससे पूछा हल क़रात किताबन फिल अकीदा, क्या अकीदे की कोई किताब पढ़ी? उसने कहा ला अतअल्लम अल उलूम अल अशरिया, हम दुनियावी उलूम पढ़ रहे हैं। अब मैंने सोचा कि कैसे मालूम करूं कि ये इधर का है कि उधर का। फौरन मेरे जहन में एक बात आई। मैंने उससे कहा कि बादुन नास यरफऊन अयदियहुम इंद दुआ इला रौज़तिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बादुहुम यमनऊन अन्ह, बाज लोग रसूल के रोजे की तरफ हाथ उठाकर दुआ करते हैं, मगर बाज लोग इसको रोकते हैं, वहां पे वो शिर्क का फतवा लगाते हैं। तो ये जो रोकते हैं ये गलत करते हैं कि सही करते हैं? मैंने सोचा कि अगर ये कहेगा कि वो सही करते हैं तो मैं समझ जाऊंगा कि ये उधर का है, और अगर कहा कि वो गलत करते हैं तो मैं समझ जाऊंगा कि ये इधर का है। चुनांचे जो ही मैंने उससे ये सवाल किया, खुदा की कसम मैं एक जिम्मेदार स्टेज पर बैठा हूँ मस्जिद नबवी के अंदर, उस नौजवान ने मुझे जवाब दिया हादा गलत हुआ नूरो उयूनिना सुरूरो कुलूबिना युस्तस्का बिही गमाम तुनालु बिही रगाइब तुक़दा बिही हवाइज कैफ ला नतवस्सल व हुवा वसीलतुल कौनैन। वो कहता है कि जो लोग मना करते हैं ये गलत करते हैं, मुस्तफा तो हमारी आंखों के नूर है, वो तो हमारे दिल के सुरूर है। हम उनके वसीले से जब दुआ मांगते हैं तो रब्बे कदीर हमारी मुरादें पूरी कर देता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब उसके बाद का वाकया सुन लीजिए और गुफ्तगू खत्म। अब उसने मुझसे बहुत सारी बातें की और उसके बाद में कहता न बिन पाकिस्तान, क्या आप पाकिस्तान से आए हैं? अंत तुहसिनुल अरबिया, आप अरबी जबान बहुत अच्छी बोलते हैं। मैंने कहा ला अल्हम्दुलिल्लाह अना मिनल हिंद व हुनाक मदारिस कसीरा, मैं हिंदुस्तान से आया हूँ। हिंदुस्तान में बेशुमार अरबी मदारिस है जहाँ पर अरबी जबान सिखाई जाती है, इसलिए कि ये हमारे नबी की जबान है, ये कुरान की जबान है, ये जन्नतियों की जबान है। अल्हम्दुलिल्लाह ये रब का करम है कि हमारे हिंदुस्तान में बहुत सारे उलमा हैं जो अरबी जबान में गुफ्तगू भी करते हैं, तकरीर भी करते हैं, किताबें भी लिखते हैं। अब जब वो सुन करके खुश हुआ तो मैंने उससे पूछा हल तारिफु अहदम मिनल हिंद, क्या तुम किसी हिंदुस्तानी को जानते हो? ये अभी 3 साल पहले की बात है। कॉलेज का पढ़ने वाला नौजवान था, मदनी नौजवान है। मैंने उसे पूछा हल तारिफु अहदम मिनल हिंद, क्या तुम किसी हिंदुस्तानी को जानते हो? इतना जो मैंने उससे पूछा तो उसने कहा नअम हुनाक शैखुन कबीर फकीहुन अज़ीम नहनु नुहिब्बुहु हुब्बन कसीरा। वो नौजवान कहता है हाँ, हिंदुस्तान में एक बहुत बड़े पीर हैं, बहुत बड़े आलिम हैं, हम उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं। जब उस मदनी नौजवान ने ये कहा तो मेरे दिल में तजस्सुस पैदा हुआ कि जरा मालूम तो करूं कि हिंदुस्तान का कौन आलिम है कि जिसकी मोहब्बत का चिराग इसके दिल में जल रहा है। हिंदुस्तान का कौन वो पीर है कि जिसकी मोहब्बत की शमा इसके दिल में जगमगा रही है। मैंने उससे पूछा मस्मो ज़ालिका शेख, उस शेख का नाम क्या है, उस पीर का नाम क्या है? अब वो बेचारा परेशान, नाम जानता नहीं था। जैसे यहाँ बहुत सारे लोग होंगे, ये तो नाम
نعرہ ضرور لگاتے ہیں کہ بستی بستی قریہ قریہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ، لیکن ان کا پورا نام کیا ہے؟ اس میں بھی بہت سارے لوگ ہوں گے جو نام نہیں جانتے ہوں گے، مگر لقب اتنا مشہور ہوا کہ دنیا بھر میں یہی لقب جانا پہچانا جاتا ہے۔ وہ نام نہیں بتا پا رہا تھا۔ میں نے اس سے جب پوچھا مسم ذالک الشیخ، اس شیخ کا نام کیا ہے، وہ نام تو نہیں لے پا رہا تھا، مگر تھوڑی دیر کے بعد اپنے عربی انداز میں اپنے چہرے پر ہاتھ لے جا کر کے وہ کہتا ہے لا اذکر اسمہ، میں نام تو نہیں یاد کر پا رہا ہوں، مگر ہوا ابیاس، نام تو مجھے نہیں یاد آ رہا ہے، مگر بڑے خوبصورت گورے چٹے سے ہیں، اتنا میں ان کا حلیہ جانتا ہوں۔ جو ہی اس نے یہ کہا میں سمجھ گیا کہ اس کی محبت کا مرکز اگر ہندوستان میں کوئی ہے تو وہ اعلیٰ حضرت کا شہزادہ ہے، حضور مفتی اعظم ہند کی آنکھوں کا نور ہے۔ میں نے اس سے پوچھا اسم ذالک الشیخ العلامہ محمد اختر رضا القادری الازہری البریلوی، کیا ان کا نام علامہ اختر رضا بریلوی ہے؟ جو ہی میں نے یہ نام لیا کہتا ہے نعم نعم هذا شیخ کبیر فقیہ عظیم نحن نحبہ حبا کثیرا، ہاں ہاں یہی وہ شیخ ہیں جن سے ہم بہت محبت کرتے ہیں اور ان کی عظمت کا چراغ ہمارے دل میں جل رہا ہے۔ بے شک، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور تاج الشریعہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرات، تاج الشریعہ تاج الشریعہ، میں آپ کو مدینہ شریف کے اس مدنی نوجوان کی داستان سنا رہا تھا۔ آپ خوش نصیب ہو کہ آج آپ اس عالم ربانی کا دیدار کرو گے جس کے جلوے کی جھلک سے یورپ و امریکہ بھی جگمگا رہے ہیں۔ آپ خوش نصیب ہو کہ آپ کے ہاتھوں میں دامن تاج الشریعہ ہے، آپ کا وہ پیشوا اور مقتدا ہے، آپ کا وہ قائد و رہنما ہے کہ جو صرف اور صرف کسی ایک گوشے پر نظر نہیں رکھتا ہے، تمام علوم و فنون کا ایسا جامع ہے کہ بڑے بڑے علماء جب مشکلات میں پڑتے ہیں تو حضور تاج الشریعہ ان مشکلات کو حل کرتے نظر آتے بے ہیں۔ شک، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وقت ہوتا تو میں آپ کو ابھی حضور تاج الشریعہ ہی کا واقعہ مدینہ طیبہ کا سناتا، جہاں پہ حضور تاج الشریعہ بخاری شریف پڑھا رہے تھے۔ ابھی چند سال پہلے کی بات ہے، بخاری شریف پڑھاتے پڑھاتے عرب کے ایک شیخ نے اعتراض کیا، حضور تاج الشریعہ نے منٹوں میں اس کا جواب دے کر کے اس کو ایسا مطمئن کیا کہ وہ احسنتا احسنتا کا نعرہ لگانے لگا۔ اور حضور تاج الشریعہ جب ہندوستان تشریف لے آئے تو اس کے اوپر پوری ایک کتاب چند ہفتے میں لکھ دی جس کا نام ہے نہایت الزین فی التخفیف عن ابی لہب یوم الاثنین۔ عربی میں یہ کتاب لکھ کر کے دلائل کا انبار لگا دیا، اور اس میں اس عرب کے شیخ نے جو اعتراض اٹھایا تھا اس کا جواب پانی کی طرح واضح کر کے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا۔ حضور تاج الشریعہ امام احمد رضا کے علم کے سچے جانشین کا نام ہے، اس لیے اگر وہ آج آپ کے درمیان آ رہے ہیں تو یہ آپ کی خوش نصیبی ہے۔ آنکھوں میں نور پیدا کیجئے ان کا دیدار کر کے۔ سبحان اللہ سبحان جب نبی کے ایک ادنا غلام کی یہ شان ہے، اللہ اکبر، تو بھلا امام احمد رضا کی شان کیا رہی ہوگی؟ اور امام احمد رضا جس نبی کے در کے غلام زندگی بھر رہے اور آج بھی قبر انور سے اس غلامی کا اعلان کر رہے ہیں، اس نبی کی شان کا کون اندازہ لگا سکتا ہے؟ رب قدیر ہمارے اور آپ کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ میرے بھائیوں، چلتے چلتے میں یہ کہوں گا، یہ فتنوں کا دور ہے۔ فتنوں کے دور میں اگر آپ اپنے ایمان کی حفاظت چاہتے ہیں تو مسلک اعلیٰ حضرت پر مضبوطی سے قائم رہیے، انشاءاللہ یہاں بھی سرخرو رہیں گے اور وہاں بھی سرخرو رہیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ سبحان اللہ۔ یہ ادھر کا نہیں ہے۔